अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो जी मुझे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आप लोगों की तमाम दिली हाजत को पूरा फरमाए। तो इस प्यारी सी दुआ के साथ आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो ये है सुबह का टाइम और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दही बनाने में लग गई हूँ और दही बनाने के चक्कर में ना मेरा दूध कम हो गया था और रिदा को ना फिर सुबह के टाइम मैंने इसको जूस दे दिया था। ये मेरी नेबर वाली आई थी, उन्होंने लाया था और फिर मैंने इनको जूस दे दिया। मैंने कहा ये सुबह चलो जूस पी लें। फिर अब मैंने दूध ना पहले 2.5 किलो लेती थी, अब मैंने 3 किलो कर दिया है। तो ये वही चने हैं जो हमारे गांव में रह गए थे। रिदा की दादो आई हैं तो वो ले आई हैं और यहाँ पे वो साफ़ कर रहे थे और खाला आई हुई थी, वो लगा रही थी झाड़ू। तो मैं उसको बता रही थी कि यहाँ पे कोने और गंद और यहाँ पे रह गया है, तो आप ना इसको अच्छी तरह से यहाँ पे आप सफाई कर लें। और साथ में मैं कर रही थी कपड़े प्रेस, क्योंकि कल फ्राइडे था और वो कपड़े इस्त्री करने वाला जो आया था तो अभी उसने फ्राइडे को वो आता है, तो पहले वाले जो थे ख़त्म हो गए थे। तो मैंने कहा चलो मैं एक सूट इस्त्री कर दूँ अपने हस्बैंड के लिए। तो खैर फिर मेरा बेटा उठ गया था और यहाँ पे मैं उसके लिए बना रही थी नाश्ता और उसके लिए मैंने पराठा बनाया है और खाला के लिए मैंने सादा रोटी बनाई है। और यहाँ पे वही चनों वाला सालन पड़ा हुआ था रात का, तो खाला के लिए मैंने थोड़ा सा निकाल लिया और बाकी मैंने अपने बेटे को दे दिया। और माशाल्लाह माशाल्लाह उसको तो इतना अच्छा लगा था कि उसने फिर दोबारा से मुझसे एक और पराठा भी बनवाया कि मुझे एक और पराठा भी बना दो। और साथ में उसने वो जो रेड वाली चटनी है वो भी मैंने बनाई हुई थी, तो वो भी उसने साथ में खाई हैं। इसको तो बहुत अच्छी लगती हैं ये चटनी वगैरह ना। तो खैर दोपहर का खाना शाना खाया है, सॉरी खाना नहीं नाश्ता इसने किया था मेरे मुंह से खाना निकल गया। तो आज मैंने इसके कपड़े भी सिलिंग कर दिए थे जो मौलाना तारिक जमील के ब्रांड से लिए थे। अब देखते हैं कि वो कैसे निकलते हैं। और आज आपने मेरे थंबनेल में देखा होगा कि मैंने दिया हुआ डिटेल दी हुई कि मेरे सारे सेब ख़राब निकले हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि मेरे हस्बैंड लाते हैं सेबों की वो जो पेटी होती है वो लाते हैं। तो इस दफ़ा ना ऊपर वाला जो सबसे फर्स्ट वाले थे स्टेप था वो तो सही था, लेकिन उसके बाद जब मैंने खोले हैं तो वो इतने ज़्यादा ख़राब निकले हैं अंदर से, बहुत ज़्यादा ख़राब, यानी इतने साफ़ नहीं थे जितने ख़राब निकले हैं। और नीचे से जो भी थे वो कोई ख़ास इतने अच्छे भी नहीं थे, मज़े के नहीं थे, यानी ख़राब ही थे। तो शायद गर्मियाँ आ गई हैं इस वजह से ख़राब हैं, या फिर खुदा जाने कभी कभार ऐसा हो भी जाता है। हालांकि हम लाते ही रहते हैं, इतने ख़राब तो कभी भी नहीं निकले जितने इस दफ़ा निकले हैं ना। तो मैं तो उनको यही कह रही थी कि अब आप ना गर्मियाँ आ गई हैं तो अब आप ना ये पेटी वगैरह ना लाया करें, बस ऐसे ही अपने लिए ले आया करें ताकि ख़राब ना हो, ज़ाया ना हो। तो आज था जी फ्राइडे और आज हम बना रहे थे बिरयानी। और यहाँ पे मैंने सुबह सुबह ही स्टार्ट कर दी थी क्योंकि गैस का इशू बना हुआ है। तो मैंने कहा जल्दी से मैं कुछ इसकी ग्रेवी बना लूँ और ताकि जब गैस 12 बजे आए तो मैं साथ में बॉयल चावल कर लूँ और फ्राइडे जुमे की नमाज से पहले पहले हम खाना खा लें। तो यहाँ पे वो हेल्पर आया हुआ था इस्त्री वाला, तो उसके लिए मैं जूस बना रही थी। और यहाँ पे बिरयानी मेरी बस तैयार ही होने वाली थी इसकी ग्रेवी, लेकिन गैस का बिल्कुल एंड था, जाने ही वाली थी। तो बस ये है कि कुछ गुजारा चल रहा था। मैंने कहा चलो जितना हो सके तो हो जाए। तो खैर मैंने उनको जूस दे दिया और ये मैंने रिदा के लिए रख लिया था क्योंकि अब वो स्कूल से आने वाली थी। और सब्ज़ मिर्चें मैंने निकाली, मैंने कहा उसमें डाल दूँगी काट के। तो देखा है तो गैस ही ख़त्म हो गई। तो चलें जब गैस आएगी तो फिर इसको मैं रख लूँगी। और साथ मैंने चावल भी भिगो दिए थे, मैंने कहा ये थोड़े से नरम हो जाए। तो यहाँ पे रिदा आ गई थी और इसकी मस्तियाँ जारी हैं। और ये जो सारे एप्पल थे ना ख़राब थे, उनके जो ख़राब पार्ट थे वो मैंने सारे निकाल दिए थे। और जहाँ से मुझे लग रहा था कि साफ़ हैं, क्योंकि किसी चीज़ को भी ज़ाया नहीं करना चाहिए, चीज़ें बहुत महंगी हो गई हैं। तो वो मैंने काट के ना नमक मिर्चों के साथ खा रही थी। तो गैस नहीं थी तो मैंने कहा चलो तब मैं रिदा को ही नहला दूँ। और जुम्मा है ना, जुम्मे वाले दिन तो सारे ही हम लोग नहाते हैं और सबको ही नहाना चाहिए, क्योंकि जुम्मे का दिन तो अल्लाह ताला ने इसकी बहुत बरकत डाली है, इसकी बहुत अज़मत है। और जुम्मे का दिन तो गरीबों के लिए ईद का दिन है।
تو پھر اس کو میں نے یہاں پہ نہلایا ہے اور اس کو میں نے صاف کپڑے شپڑے پہنا کے یہ خود ہی کنگھی کر رہی تھی اور ساتھ میں نا یہ کارٹون بھی دیکھ رہی تھی، اور بس ویڈیو تو میں اس کی بنانے لگوں تو اس کو سکون ہی نہیں آتا، کودنے اور ادھر ادھر اس کے چکر شروع ہو جاتے ہیں۔ تو خیر پھر میں نے کہا چلو میں ساتھ میں سیلڈ بھی بنا لوں، کیونکہ گیس نہ ہونا تو بس پھر کچھ بھی نہیں ہوتا، پھر آپ بیٹھے ہی رہو، جیسے نیٹ کے بغیر زندگی نہیں ہے نا، تو گیس کے بغیر بھی کوئی زندگی نہیں ہے اور بجلی کے بغیر بھی کوئی زندگی نہیں ہے۔ ہر چیز یعنی کہ دنیا کی یہ جو ہمارے لیے نعمتیں ہیں نا، ان کے بغیر اب ہم عادی ہو گئے ہیں، تو اب ان کے بغیر نا ہمارا رہنا مشکل ہو گیا ہے۔ تو خیر اب یہاں پہ رضا کو لگ گئی تھی بھوک اور وہ کہہ رہی تھی مجھے نا پراٹھا بنا دو چینی والا، تو میں ایسے سٹیپ سے پراٹھا بناتی ہوں کہ بس 2 چھوٹے چھوٹے پیڑے بنا کے ان کو میں بیل لیتی ہوں اور پھر ان کے اندر چینی رکھ کے ان کو سائڈوں سے ملا کے پھر یہ پراٹھا بنا دیتی ہوں۔ تو تب تو خیر میں بنا رہی تھی، میں نے کہا گیس نہیں ہے سلنڈر پہ ہی بنا دوں، لیکن شکر الحمدللہ کہ جیسے ہی میں نے توے کو گرم کیا سلنڈر پہ تو ادھر سے میں نے گیس کو چیک کیا تو گیس آ گئی تھی، تو پھر ساتھ میں نے کوکنگ بھی سٹارٹ کر دی اور ساتھ میں نے رضا کا پراٹھا بھی بنا لیا۔ تو پلیز جلدی سے آپ میرے چینل کو لائک کر دیں اور جو نیو دیکھنے والے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور کامنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ کیسا لگا میرا ولاگ۔ تو یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ میرا پراٹھا بھی میں نے سٹارٹ کر دیا تھا اور ساتھ میں اس کے نیچے بھی میں نے آگ جلا دی تھی اور میں نے جلدی جلدی پانی بھی بھر کے رکھ لیا تھا، چاولوں کو بھی میں نے دھو لیا تھا، کیونکہ میں نے کہا بس جلدی جلدی والے کام ہیں، کیونکہ آج کل ہمارے ہاں نا بہت جلدی جمعہ پڑھا جا رہا ہے، بہت جلدی جلدی جمعہ، یعنی 1:15 بجے نا نماز پڑھ لیتے ہیں، اذان ہو جاتی ہے، کیونکہ آفس ٹائم ہے، ایک لمٹ ہے، تو بس تقریباً 2 بجے تک سارے ہی فری ہو کے کھانا کھا کے چلے جاتے ہیں۔ تو میری تو شروع سے ہی روٹین ہے کہ میں جمعے والے دن جلدی ہی ہم لوگ کھانا کھا لیتے ہیں، جمعے سے پہلے ہی کھا لیتے ہیں، کیونکہ پھر اس کے بعد آرام سے ہم لیڈیز وغیرہ جب مرد حضرات چلے جاتے ہیں جمعہ پڑھنے، جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے، تو ہم لوگ پھر لیڈیز پیچھے سے نا آرام سے سکون سے ہم نماز پڑھ لیتے ہیں، کیونکہ اگر ہم پہلے کھانا نہ کھائیں بعد میں کھائیں تو مرد آ جاتے ہیں اور ان کو کھانا چاہیے ہوتا ہے، انہوں نے آفس جانا ہوتا ہے، تو ہمارا یہ بڑا وہ ایشو ہوتا ہے، پھر ہم لوگوں کو بڑی مشکل ہوتی ہے، پھر ہماری نماز لیٹ ہو جاتی ہے، تو اس لیے ہم پہلے کھانا کھا لیتے ہیں، پھر یہ نماز کے لیے چلے جاتے ہیں اور واپس آ کے آفس چلے جاتے ہیں اور ہم لوگ آرام سے نماز پڑھ لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ رضا نے پراٹھا تو کھا لیا تھا، لیکن اب اس کو نا یہ سپائسی دیکھ کے نا اس کو بڑا مزہ آ رہا تھا، تو اب یہاں پہ بھی یہ پہنچ گئی تھی اور میں نے دیکھا کہ سارے ہی نا اب نیو طریقے سے دم لگا رہے تھے، تو میں نے کہا چلے میں بھی آج ٹرائی کرتی ہوں، نیچے ہی گریوی ڈال کے اوپر ہی وہ چاول ڈال دیتے ہیں۔ تو خیر میری گریوی پوری بن گئی تھی، ان کی یہ ہوتی ہے کہ تھوڑا تھوڑا بھی اس میں پانی ہوتا ہے، تو میں نے کہا چلو میں ٹرائی کرتی ہوں، اور کڑھائی میں تو میں نے نہیں ایڈ کیے کیونکہ میرے چاول زیادہ ہوتے ہیں اور کڑھائی میں آنے والے نہیں تھے، تو میں نے سارا وہ جو مسالہ تھا وہ پتیلے میں ڈال دیا اور اوپر سارے میں نے چاول ڈال دیے ہیں۔ تو خیر میرا تو اتنا اچھا ایکسپیرینس نہیں رہا اس کا، چاول تو بہت ہی اچھے بنے تھے، بریانی بھی بہت اچھی بنی تھی، بس میرا یہ تھا کہ کیونکہ جب میں نے اس کے نیچے ساری گریوی ڈالی تھی وہ فل کوک ہو گئی تھی، اس میں کوئی پانی نہیں تھا، بس وہ دم والی جیسے ریڈی تھی، تو اوپر میں نے پھر چاول ڈالی تو وہ میرے تھوڑے سے نا، میں نے نیچے چولہا بھی آن رکھا تھا تو وہ میرے تھوڑے تھوڑے نیچے سے نا لگ گئے تھے۔ تو خیر بنے تو بہت مزے کے تھے، لیکن جیسے وہ ایک میں سب کو دیکھ رہی ہوں نا اس طرح نہیں بنے، تو خیر نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ٹرائی کریں گے۔ تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔